अस्सलाम वालेकुम। आज जो हमने टॉपिक डिस्कस करना है इट्स नोन एज रोल ऑफ इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी इन पाकिस्तान। अगर हम इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी यानी कि तंजीमी नफ्सियात की बात करें तो सबसे पहले कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी ने जो है वो इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी में डिग्री इंट्रोड्यूस कराई और अब तक जो है वो इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी में कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी सबसे ज़्यादा जो है वो इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर रही है। आजकल लेकिन हम देखें तो बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी में अपनी डिग्री जो है वो ऑफ़र कर रही हैं और माशरती नफ्सियात यानी कि और जो इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी की अगर हम बात करें, तो इसकी वर्थ पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा है, ठीक है? क्योंकि इसमें बेसिकली पर्पज़ हमारा क्या होता है टू सिलेक्ट द राइट मैन फॉर द राइट जॉब, ठीक है? इस पर्पज़ के लिए जो है वो सनती नफ्सियात दान अपना रोल प्ले करते हैं, ताकि जो है लोगों को मेरिट के ऊपर सेलेक्ट किया जा सके और लोगों की सिलेक्शन एंड प्लेसमेंट अकॉर्डिंग टू देयर बेसिक इंटरेस्ट, ठीक है, एप्टीट्यूड के मुताबिक की जा सके। अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान जो है वो सनअती एतबार से काफ़ी जो है वो तरक्की कर रहा है। वक़्त के साथ-साथ पाकिस्तान में बहुत सारी सनअतें जो हैं वो लगाई जा रही हैं और बहुत सारी सनअतें पहले से लग चुकी हैं, ठीक है? बहुत सारी पाकिस्तान में यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो एमएससी, एमफिल और पीएचडी की डिग्री जो है वो इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी में दे रही हैं। तलबा और तालिबात इसमें दिलचस्पी भी महसूस करते हैं, जो एक अच्छी बात है। कि पाकिस्तान में जो इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट इस वक़्त अपना रोल प्ले कर रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा कम हैं, ठीक है? लेकिन ये है कि जहाँ पर भी इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट अपना रोल प्ले कर रहे हैं, वहाँ पे उनको काफ़ी अच्छी फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं और उनका सैलरी पैकेज जो है वो बाकी शोबों की निस्बत जो है वो ज़्यादा होता है, ठीक है? चूँकि सनअतें जो हैं वो अपना काम नफ्सियाती असूलों को मद्देनज़र रख कर करती हैं, चाहे वो जॉब का वर्किंग एनवायरनमेंट की अगर हम बात करें, ठीक है? एम्प्लॉयी की रिलेशनशिप की बात करें, ठीक है? मैनेजेरियल स्किल्स की बात करें, ठीक है? तो हर सतह पर जो है वो इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट अपना रोल प्ले करते नज़र आते हैं, ठीक है? सनअतें अपना काम नफ्सियाती तरीक़ेकार या असूलों की रोशनी में चलाती हैं, लिहाज़ा की इंडस्ट्रीज़ के जो मालिक होते हैं, वो अब इसमें बहुत ज़्यादा दिलचस्पी ले रहे हैं कि इनकी जो सनतें हैं, वहाँ पर जो है वो इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट की अब बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। क्योंकि लोगों को सेलेक्ट करना हो, ठीक है? इंतज़ामिया के मसाइल को एड्रेस करना हो, मुलाज़मीन के मसाइल को एड्रेस करना हो, मुलाज़मीन का मोरल जो है वो हाई करना हो, ठीक है? प्रोडक्टिविटी बढ़ानी हो, उनको मोटिवेट करना हो कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अपना जो क्या कहते हैं कि इनपुट है वो इंडस्ट्री में दे सकें, ठीक है? उनके किरदार को मुतहर्रिक करना, उनके जो जज़्बाती ज़रूरियात हैं उनको पूरा करना, ठीक है? और तमाम जो भी वर्कर्स हैं उनकी जो नफ्सियात है उसको समझना जो है वो बेसिकली इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट का इम्पोर्टेंट जो है वो फ़रीज़ा है। पाकिस्तान में छोटे-छोटे सनअती यूनिट्स में देखा गया है कि इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट अपना रोल प्ले कर रहे हैं, ठीक है? बेशुमार इदारे इंटरव्यूज़ में जो है वो माहिरीन नफ्सियात की खिदमात लेते रहे हैं, ठीक है? चूँकि सनअती काम बहुत वसी पैमाने पर होता है, इसलिए पाकिस्तान में भी सनअती हवाले से सनअती नफ्सियात दानों को हायर किया जाता है। मौजूदा और साबका सनअती हालात बता रहे हैं कि मुस्तक़बिल में इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट की पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा डिमांड जो है वो बढ़ जाएगी, ठीक है? और इसी की बिना पर वो अपने इम्पोर्टेंट जो है वो रोल प्ले कर सकेंगी, ठीक है? तो ये इट्स एन इमर्जिंग फील्ड और इसके ऊपर जो है वो काफ़ी काम ऑलरेडी हो रहा है, ठीक है? अब हम आगे जाते हैं कि जी क्लिनिकल साइकोलॉजी में और काउंसलिंग साइकोलॉजी में क्या फ़र्क है, ठीक है? ये दोनों किस चीज़ों को एड्रेस करती हैं? अगर हम क्लिनिकल साइकोलॉजी की बात करें, तो ये किसी भी इंसान के नफ्सियाती, शख़्सी, हिजानी, मुताबिकाती मसाइल को एड्रेस करती है, ठीक है? नफ्सियात की वो शाख़ जो फ़र्द के मुताबिकाती मसाइल और गैर मामूली किरदार का साइंसी मुताला करती है, ठीक है? और इसके साथ-साथ ऐसे लोग जो कि नॉर्मल किरदार अपनाते नहीं हैं, ठीक है? और उनका किरदार में किसी किस्म की एबनॉर्मलिटी पाई जाती है, ठीक है? इसके साथ-साथ वो लोग जो किसी भी ज़हनी मर्ज़ का शिकार हों, नशे का शिकार हों, जिनसी मसाइल का शिकार हों या ज़हनी माज़ूरी का शिकार हों, इन तमाम का साइंसी लिहाज़ से मुताला करती है। जो क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं वो अपना
جو ڈفرینٹ فرائض ہیں وہ سر انجام دے رہے ہیں. سب سے پہلے جو ان کا کام ہے وہ ہے ذہنی امراض کی تشخیص کرنا. اگر ہم ماہرین معالجاتی نفسیات کی بات کریں تو وہ یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ذہنی امراض کی اقسام کیا ہیں اور ان کے اسباب کیا ہیں. ذہنی امراض کیسے جنم لیتے ہیں اور ان کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو ڈفرینٹ پرسپیکٹیوز ہیں وہ کس طریقے سے اس کو ایڈریس کرتے ہیں. یعنی کہ جیسے فار ایگزامپل اگر کسی کا کوئی مرض ہے, اس کا تعلق ماضی سے ہے, تو وہاں پر کس طریقے سے سائیکو ڈائنامک اپنا رول پلے کرے گا. اگر کسی کی آموزش میں مسئلہ ہے, یعنی کہ اس کی لرننگ چیزوں کی ٹھیک نہیں ہے, تو وہاں پر کس طریقے سے جو ہے وہ بیہیویئرسٹک اسکول آف تھاٹ اپنا رول پلے کرے گا. اگر کسی کے تھنکنگ پیٹرن میں یا کوگنیٹیولی ڈسٹارشنز موجود ہیں, اس کی تھنکنگ پیٹرن میں کوئی پرابلم ہے, تو کس طریقے سے کوگنیٹیو سائیکالوجی جو ہے وہ اپنا رول پلے کرے گی. اگر کسی انسان کی پرسیپشنز میں کوئی جو ہے وہ خامی ہے یا کوئی خرابی ہے یا اس میں کسی قسم کی ڈیفیکلٹیز ہیں, تو وہاں پر کس طریقے سے گیسٹالٹ سائیکالوجسٹ جو ہیں وہ اپنا رول پلے کریں گے. اسی طریقے سے اگر کوئی جو ہے وہ کیا کہنا چاہیے کہ کسی کو میننگ آف لائف, ایگزسٹینشیل ویکیوم یا بورڈم کا شکار ہے, یا اس کو اپنی زندگی کا مقصد متاع حیات کا جو تصور ہے اس میں ڈیفیکلٹیز فیس آتی ہیں. ٹھیک ہے. تو وہ ایگزسٹینشیل اسکول آف تھاٹ اس میں کس طریقے سے اپنا رول پلے کرے گا. اسی طریقے سے اگر کسی کی جو پرابلم ہے وہ آرگینک ان نیچر ہے اور اس میں نیورونز انوالوڈ ہیں یا برین کے ڈفرینٹ پارٹس انوالوڈ ہیں, تو وہاں پر کس طریقے سے جو ہے وہ اصلی نقطہ نظر اپنا رول پلے کرے گا. ٹھیک ہے. تو یہ ڈفرینٹ نقطہ نظر سے دیکھتی ہے. اسی طریقے سے انسانیت پسندانہ ہے کہ اگر فار ایگزامپل کسی کو سیلف ایکچولائزیشن کے حوالے سے کوشچنز ہیں, ٹھیک ہے, تو یا اس کے پریزنٹ اورینٹڈ کوئی پرابلمس موجود ہیں, تو وہاں پر کس طریقے سے جو ہے وہ ہیومنسٹک پرسپیکٹو اپنا رول پلے کرے گا. ٹھیک ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہم اس میں دیکھتے ہیں. پھر DSM-5 کے مطابق جو جتنی بھی ڈس آرڈرز ہیں ان کو ڈائگنوز کرنا, عام طور پر سائیکالوجسٹ جو ہیں وہ DSM-5 کو کنسلٹ کرتے ہیں, اور سائیکیٹرسٹ جو ہیں وہ انٹرنیشنل کلاسیفیکیشن آف ڈس آرڈرز کو, ICD کو جو ہے وہ یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے. جو ڈفرینٹ ڈس آرڈرز ہیں ان میں اینزائٹی ڈس آرڈرز شامل ہیں, پرسنالٹی ڈس آرڈرز شامل ہیں, ڈسوسیٹیو ڈس آرڈرز شامل ہیں, شیزوفرینیا شامل ہے, بائی پولر اینڈ ریلیٹڈ ڈس آرڈرز شامل ہیں, ڈپریسو ڈس آرڈر شامل ہے, نیورو ڈیولپمنٹل ڈس آرڈرز ہیں, ایڈجسٹمنٹ ریلیٹڈ پرابلمس ہیں. تو ان تمام کی تشخیص کرنا اور پھر ان کا علاج کرنا کلینکل سائیکالوجسٹ کے عام فرائض میں شامل ہے. پھر اس کے بعد ڈائگنوسس کی اگر ہم بات کریں تو ماہرین معالجاتی نفسیات کی اہم ذمہ داری جو ہے وہ بیماریوں کی تشخیص ہے کہ ان کے اندر کون سی ذہنی بیماری موجود ہے. سمٹمس کی بیس پہ کریکٹ ڈائگنوسس بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. درست تشخیص ہی مریض کو جلد از جلد صحت یابی کی طرف لے کر جاتی ہے. ٹھیک ہے. اور جو ہے پھر اس کے بعد کلینکل انٹرویو ہے. کلینکل انٹرویو میں ہم جتنی بھی انفارمیشن اپنے کلائنٹ کے بارے میں لے سکتے ہیں ہم لینے کی کوشش کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے لیے ہم اس کے پیرنٹس سے بھی انفارمیشن لیتے ہیں, اس کے جو سگنیفیسنٹ ادرس ہیں, اس کے جو فرینڈس ہیں, ان سے بھی انفارمیشن لی جاتی ہے. ورزیکا وہ تمام لوگ جو کہ اس کی زندگی سے وابستہ ہوتے ہیں یا ریلیٹڈ ہوتے ہیں, ان سے انفارمیشن لی جاتی ہے تاکہ ہمیں مریض کے رجحانات کا پتہ چل سکے, اس کے کردار کا پتہ چل سکے, اس کی دلچسپیوں کا پتہ چل سکے. ٹھیک ہے. جو کلینکل انٹرویو ہے اس کی بہت ساری ٹائپس ہیں. ٹھیک ہے. جن کا مقصد مریض اور اس کے مرض سے متعلق معلومات کو جمع کرنا, ٹھیک ہے, تاکہ جو تشخیصی عمل ہے وہ درست سمت میں ہو اور علاج کے سلسلے میں معاون ثابت ہو. اس لحاظ سے جو کلینکل انٹرویو ہے وہ امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے. پھر ہم سائیکولوجیکل ٹیسٹوں کا استعمال کرتے ہیں. کسی بھی انسان کی شخصیت کو جاننے کے لیے سائیکولوجیکل ٹیسٹ بہت امپورٹنس رکھتے ہیں. چاہے ہم نے اس کی ذہانت کو جانچنا ہو, چاہے ہم نے اس کی پرسنالٹی کو جانچنا ہو, چاہے ہم نے اس کا نفسیاتی اور فطری تقاضوں کے حساب سے مطالعہ کرنا ہو, اس کی ذہنی صلاحیتوں کو پرکھنا ہو, اس کے رجحانات, اس کے انٹرسٹ, اس کی خواہشات, اس کی کارکردگی اور شخصیت کے مختلف پہلوؤں اور خصوصیات کو جاننا پرکھنا ہو, تو وہاں پر سائیکولوجیکل ٹیسٹ امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں. اس سے نہ صرف ہم کسی کے انسان کے کردار کا جائزہ لے سکتے ہیں بلکہ لوگوں کے درمیان پائے جانے والے انڈیویجول ڈفرینسز, اس کے علاوہ پرسنالٹی ٹریٹس میں ڈفرینسز, اس کی ذہنی اور نفسیاتی الجھنوں کی نشاندہی میں بھی نفسیاتی ٹیسٹ امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں. ٹھیک ہے.
اس کے علاوہ جو انسان کے اندر جو ڈفرینٹ قسم کی مینٹل پرابلمس ہیں ان کو ڈائگنوز کرنے کے لیے بھی سائیکولوجیکل ٹیسٹ امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں. ٹھیک ہے, جس طرح سے ڈاکٹر بیماری کے متعلق جاننے کے لیے مختلف قسم کے ٹیسٹ لیتا ہے, جیسے کہ بلڈ پریشر, بلڈ کا چیک کرتا ہے, ٹھیک ہے, بلڈ CPR کرتا ہے, ایکو ٹیسٹ کرتا ہے, مختلف قسم کے ٹیسٹ کرتا ہے, اسی طریقے سے سائیکولوجسٹ بھی ڈفرینٹ قسم کی سائیکولوجیکل ٹیکنیکس اپلائی کرتا ہے تاکہ ہم اپنے جو کلائنٹ ہے اس کو ڈفرینٹ ایسپیکٹ سے اسٹڈی کر سکیں. اگر ہم ٹریٹمنٹ کی بات کریں تو ٹریٹمنٹ دو طریقوں سے کی جاتی ہے, انڈیویجول تھراپی, ٹھیک ہے, انڈیویجول سائیکو تھراپی اور گروپ سائیکو تھراپی. انڈیویجول سائیکو تھراپی میں ایک وقت میں ایک ہی فرد کا علاج کیا جاتا ہے, جبکہ گروپ سائیکو تھراپی میں مختلف افراد کا بیک وقت جو ہے وہ علاج ہو رہا ہوتا ہے. اس کی آگے سے دو قسمیں ہیں, ایک ہے ڈائریکٹو سائیکو تھراپی اور ایک ہے نان ڈائریکٹو سائیکو تھراپی. ڈائریکٹو سائیکو تھراپی میں یہ جس کو ہدایتی طریقہ علاج بھی کہا جاتا ہے, اس میں معالج مریض کو باقاعدہ ہدایات دیتا ہے کہ اس نے کون سے کام کرنے ہیں, کس طریقے سے کرنے ہیں, کس طریقے سے اس نے سوچنا ہے, مختلف سچویشنز میں کس قسم کا کردار اپنانا ہے. ٹھیک ہے, یہ تمام باتیں جو ہے وہ ہدایتی طریقہ علاج میں امپورٹنس رکھتی ہیں, جبکہ نان ڈائریکٹو تھراپی میں کسی قسم کی ہدایات نہیں دی جاتی ہیں, بلکہ مریض کو معالج اس قابل بناتا ہے کہ وہ اپنے مسائل کو خود سمجھ سکے, اس کے بارے میں اس کی انسائٹ کو امپروو کیا جاتا ہے تاکہ وہ اپنے مسائل کو خود حل کر سکے اور اپنی نفسیاتی کنڈیشن کو اور اپنی ذہنی کنڈیشن کو بہتر کر سکے. ٹھیک ہے, جو ڈفرینٹ تھراپیوٹک ٹیکنیکس ہم استعمال کرتے ہیں اس میں سائیکو انالیسس ہے, بیہیویئر تھراپی ہے, گیسٹالٹ تھراپی ہے, کوگنیٹو بیہیویئر تھراپی ہے, کلائنٹ سینٹرڈ تھراپی ہے, سائیکو ڈراما ہے, ریشنل ایموٹو بیہیویئر تھراپی ہے, ایگزسٹینشیل تھراپی ہے, فیملی تھراپی ہے. یہ ڈفرینٹ تھراپیوٹک ٹیکنیکس ہیں جو ڈیپینڈنگ آن سچویشن ہم استعمال میں لاتے ہیں. ٹھیک ہے, پھر جو نیکسٹ ہم نے ٹاپک ڈسکس کرنا ہے اٹس نون ایز کاؤنسلنگ سائیکالوجی. کاؤنسلنگ سائیکالوجی کی اگر ہم بات کریں تو اس میں دو چیزیں آ جاتی ہیں, رہنمائی اور مشاورت. اگر ہم رہنمائی کی بات کریں تو رہنمائی اکارڈنگ ٹو جونز, رہنمائی سے مراد کسی شخص کا ذاتی طور پر کسی دوسرے انسان کی اس طرح سے مدد کرنا ہے کہ وہ یہ فیصلہ کر سکے کہ وہ کہاں جانا چاہتا ہے یا وہ اپنے مقصد کو کس طریقے سے بہتر انداز میں حاصل کر سکتا ہے. رہنمائی اسے زندگی میں درپیش مسائل کو حل کرنے میں مدد دیتی ہے. رہنمائی سے مراد کسی ماہر اور تجربہ کار شخص کا کسی دوسرے شخص کو اپنے متعلق درست فیصلہ کرنے, اپنے مسائل کو خود حل کرنے اور اپنے ماحول سے مطابقت پیدا کرنے میں مدد دینے کا نام ہے. ٹھیک ہے, پھر ہم مشاورت کی بات کریں تو اکارڈنگ ٹو کارل راجرز مشاورت دو افراد کے درمیان روبرو ملاقات کا ایک ایسا سلسلہ ہے جس میں سے ایک انسان جو ہے وہ مسائل کا شکار ہوتا ہے جبکہ دوسرا انسان اپنے رویے, طرز فکر اور کردار کے ذریعے جو ہے وہ دوسرے انسان میں تبدیلی لانے کی کوشش کرتا ہے. ٹھیک ہے, ایک مس میں جو ہے وہ ماہر ہوتا ہے جبکہ دوسرا جو ہے وہ ڈفرینٹ قسم کے پرابلمس کا شکار ہوتا ہے. ٹھیک ہے, پھر آگے کاؤنسلنگ کی بہت ساری ٹائپس ہیں جس میں میرج کاؤنسلنگ ہے, فیملی کاؤنسلنگ ہے, ووکیشنل کاؤنسلنگ ہے, ایجوکیشنل کاؤنسلنگ ہے. ٹھیک ہے, سیکنڈری لیول پر ایجوکیشنل کاؤنسلنگ ہے, ہائر سیکنڈری لیول پر ایجوکیشنل کاؤنسلنگ ہے اور ایجوکیشنل پرابلمس کو ایڈریس کرنے کی ہم اس میں بات کرتے ہیں. اگر ہم سب سے پہلے میرج کاؤنسلنگ کی بات کریں تو اس میں کپل تھراپی ہے. اس مشاورت میں ایسے مسائل اور کانفلکٹس جو دونوں کو سمجھ نہ آ رہے ہوں ان کا حل پیش کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تاکہ میاں بیوی کا جو رشتہ ہے وہ قائم رہ سکے. ان تمام کانفلکٹس کو ختم کر کے جو ان کے درمیان ہوتی ہیں ان کی آپس کے ریلیشن شپ کو مضبوط کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, ازدواجی مشاورت دونوں میاں بیوی کو ایک ایسی سمت دیتی ہے کہ وہ آپس میں بہتر انداز میں کمیونیکیٹ کر سکیں اور جو کمیونیکیشن گیپ دونوں میں ایگزسٹ کرتا ہے اس کو ختم کیا جا سکے. دونوں کے درمیان جو انڈرسٹینڈنگ لیول ہے اس کو امپروو کیا جاتا ہے. دونوں سے مختلف مسائل پر بات چیت کی جاتی ہے جو کہ ان کے اندر جنم لے چکے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ان کا آپس کا فاصلہ جو ہے وہ بڑھ چکا ہوتا ہے. فاصلہ کم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اور ازدواجی مشاورت میں دونوں کو صحت مندانہ طریقے سے آپس میں بحث و مباحثہ کرنے, چیزوں کو سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے آپس میں پروڈکٹیولی ڈسکشنز کرنے میں جو ہے وہ ہیلپ آؤٹ کی جاتی ہے. پھر اس کے بعد فیملی کاؤنسلنگ ہے. خاندان فرد کے لیے ہمیشہ سے حوصلہ, محبت, تعاون اور معرکات کا ذریعہ رہا ہے مگر بعض اوقات جو ہے وہ خاندان کے لوگوں کے درمیان تعلقات جو ہے وہ خراب ہو جاتے ہیں, لوگ الگ تھلگ زندگی گزارنا شروع کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, ایسی صورت میں فیملی کو کاؤنسلنگ کی شدید ضرورت ہوتی ہے تاکہ جو ہے وہ بہن بھائیوں کے آپس کے تعلقات کو بہتر بنایا جا سکے
اور ان کے تعلقات کو संभाला जा सके और उनको आपस में जोड़ा जा सके। बाज़ औक़ात वालिदैन में अलहदगी की वजह से भी बच्चों की नफ्सियाती सेहत पर बहुत गहरे असरात मुरतब होते हैं। बाज़ औक़ात संगीन सूरत-ए-हाल भी आ जाती है जैसे कि तलाक, ठीक है? तो मज़ीद घरेलू हालात अदम तवाज़ुन का शिकार हो जाते हैं। ऐसी सूरत में जो माहिर काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट है वो अपना रोल प्ले कर सकता है, ठीक है? फिर उसके बाद वोकेशनल काउंसलिंग है। बाज़ औक़ात हमें समझ नहीं आती या किसी को समझ नहीं आती कि उन्होंने किस किस्म का पेशे को इंतखाब करना है, कौन से सब्जेक्ट्स हैं जो उनको पढ़ने चाहिए, कौन से सब्जेक्ट उनके इंटरेस्ट, एबिलिटीज़ और एप्टीट्यूड के मुताबिक हैं। तो वहाँ पर जो वोकेशनल साइकोलॉजिस्ट है अपना रोल प्ले करता है, ठीक है? इस सूरत-ए-हाल में हमारी मदद करता है जब कोई इंसान तज़ब्ज़ुब का शिकार हो और उसको समझ ना आ रही हो कि वो कौन-सा पेशा इख्तियार करे, जो कि उसके मुस्तक़बिल को बेहतर से बेहतर कर सके। इस सूरत-ए-हाल में फ़र्द को माहिर मशावरती नफ्सियात की ज़रूरत पड़ती है। काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट फ़र्द के रुझानात, दिलचस्पियों और महरक़ात का अंदाज़ा जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म के साइकोलॉजिकल टेस्ट के ज़रिए जो है वो लगाता है, जिसकी बिना पर उसकी मिज़ाज, उसकी सोच और उसकी ज़हनी हमांगी को देखते हुए उसको पेशे के इंतखाब में मदद दी जाती है। हमारे यहाँ इस तरह की मशावरत अफ़राद आम तौर पर सीनियर या फैमिली मेंबरान जो हैं वो देते हैं, ठीक है? और इसके अलावा जबकि बैरूनी ममालिक में काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट ये रोल प्ले करते हैं और वो हेल्प आउट करते हैं लोगों को उनके एप्टीट्यूड के मुताबिक सेलेक्ट करने में कि कौन-सी फ़ील्ड उनके लिए सूटेबल है। फिर एजुकेशनल काउंसलिंग है, तालीमी मुशावरत और रहनुमाई से मुराद फ़र्द को तालीम से मुतल्लिक दी जाने वाली मदद है। रहनुमाई और तालीम का आपस में बहुत गहरा ताल्लुक मौजूद है। माहिरीन जो एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट हैं या एजुकेशनल काउंसलर्स हैं, वो सानवी सतह पर और आला सानवी सतह पर तालीमी रहनुमाई जो है वो देते हैं। सानवी सतह यानी सेकेंडरी लेवल से मुराद प्राइमरी के बाद मैट्रिक तक की तालीम है, ठीक है? इसमें जो है हमें मुख्तलिफ़ पहलुओं पर जो है वो तालीमी रहनुमाई की ज़रूरत होती है। तलबा और तालिबात की मज़ीद तालीम हासिल करने के हवाले से रहनुमाई करना, मुख्तलिफ़ तालीमी इदारों के टीचिंग मेथड्स के बारे में इन्फॉर्मेशन देना और इन इदारों में तालीम के मकासद के मुतालिक आगाह करना, ठीक है? तालीमी इदारों के निसाब कोर्सेज़ के बारे में मालूमात फ़राहम करना, ठीक है? ये भी बेसिक पर्पज़ है, जो कि सेकेंडरी लेवल पर हम प्ले करते हैं। इसके अलावा हायर सेकेंडरी लेवल की अगर हम बात करें, इंटरमीडिएट में, तो सबसे पहला जो मकसद है वो है मज़ामीन के इंतखाब में जो है वो मदद देना। नंबर 2 क्या है कि अमली पेशे के लिए मज़ामीन के इंतखाब करने के लिए पेशेवराना ज़रूरत को मद्देनज़र रखा जाता है। इसके अलावा कौन-सी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में वो सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं और कहाँ का जो टीचिंग मेथोडोलॉजी जो है या रिज़ल्ट्स जो हैं वो बेहतर हैं। फिर तालीमी मसाइल, छोटे बच्चों में सानवी सतह पर तालिब-इल्मों को जिन मसाइल का सामना करना पड़ता है, ठीक है? उनको एड्रेस करते हैं काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट। बच्चों के ज़हनी मसाइल, उनका लापरवाह रवैया, उनके अंदर जो इगोसेंट्रिक बिहेवियर्स होते हैं, उसके अलावा उनके अंदर जो गुस्सा, बेचैनी, ठीक है? इरिटेबल बिहेवियर, एग्रेसिव बिहेवियर, ठीक है? इसके अलावा जो है वो जो बच्चे टीचर्स के साथ जो है वो बदतमीज़ी करना या असातिज़ा के हुक्म को ना मानना, जमात के अंदर जो है वो डिसिप्लिन को मेंटेन ना करना, ठीक है? इसके अलावा कमरा जमात के अंदर पेश आने वाले मसाइल और दीगर इस किस्म की इश्यूज़ को एड्रेस करती है। इसके अलावा कॉलेज और यूनिवर्सिटी की सतह पर तालिब-इल्मों की सलाहियतों, उनकी ज़हानत, उनके रुझान, उनकी दिलचस्पी और उनकी काबिलियत के मुताबिक उनको मज़ामीन के इंतखाब में मदद देती है। नफ्सियात की ये शाख एक शऊरी, मुनज़्ज़म और पेशेवराना अमल है, जिसकी मदद से काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट क्लाइंट और उसकी ज़ात से मुतल्लिक उसको पूरी आगाही दिलवाते हैं, ताकि वो अपनी जो सलाहियतें हैं उनको बेहतर तौर पर इस्तेमाल में ला सकें और अपनी तालीमी तरक्की, ज़ाती नशो-ओ-नुमा, माशरती तरबियत और पेशेवराना शोबों में अपनी ज़रूरियात को अच्छे तरीके से पूरा कर सकें और जो भी उनके मसाइल हैं, उनको अच्छे से एड्रेस कर सकें, ठीक है? तो ये डिफरेंट रोल्स हैं, जो कि काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट अपने प्ले करते हैं। यानी कि अगर जहाँ पर हॉस्पिटलाइज़ेशन रिक्वायर्ड हो या यहाँ जहाँ पर मेंटल जो प्रॉब्लम्स हैं उनकी शिद्दत जो है वो ज़्यादा हो, शदीद नौइयत के हों, तो वहाँ पे क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट अपना रोल प्ले करते हैं। जबकि काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट जहाँ पर हॉस्पिटलाइज़ेशन रिक्वायर्ड ना हो या ज़हनी बीमारियों की शिद्दत जो है वो ज़्यादा ना हो और लोगों को अपनी ज़िंदगी के मुख्तलिफ इश्यूज़ के बारे में मुशावरत की ज़रूरत हो, तो वहाँ पर काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट अपना रोल प्ले करते हैं।